अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही खूबसूरत ख़िताब किया है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब ने, और ये जलसा बहुत ही कामयाब जलसा गुज़रा है उनका, और इन्होंने बहुत ज़बरदस्त बातें की हैं। और जितने भी दुश्मन हैं पाकिस्तान के और इमरान ख़ान साहब के, उन सब के अरमानों पर पानी फिर चुका है उनके इस ख़िताब से। इसमें ख़ास बात उन्होंने की है कि जितने भी अरकान PTI के थे जो बागी हो चुके हुए थे, जिन्होंने अपना ज़मीर बेचा दुश्मनों के आगे, तो उनको ख़ान साहब ने कहा है कि मैं तुम लोगों को माफ़ कर दूंगा, मुझे अपना बाप समझो। तो इससे अच्छी बात क्या है कि कितना खुला दिल है ख़ान साहब का। वो जितने भी बागी थे अरकान, उनको माफ़ कर रहे हैं। अगर वो बाज नहीं आएंगे तो फिर उनके लिए बड़ी मुश्किलात होंगी। ये दुश्मनों के लिए ख़ास पैगाम है इनके इस ख़िताब में। आपको दिखाते हैं ख़ान साहब का वो ख़ुसूसी ख़िताब, फिर आप लोगों से बात होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अभी तो तकरीर शुरू ही नहीं मैंने की। सबसे पहले उधर इंतजामिया को मैं कहूंगा कि लोग बाहर खड़े हुए हैं, उनको अंदर आने दे। दरवाजे आपने बंद किए हुए हैं। लोगों को अंदर आने दे। जुनैद अकबर, आपको 25 साल तहरीक इंसाफ में जिस तरह आपने मेहनत की और नजरियाती जदोजहद की, मैं आज आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। मैं दरगई, अब नौजवानों, आपने आराम से अब मेरी बात सुननी है। मुझे पता है कि 11 बजे से आप यहां आए हुए हैं, और मैं महमूद खान आपको, वजीर आला साहब, आपको यह कहना चाहता हूं कि आगे से लोगों को सिर्फ तब टाइम दें, 1 घंटा पहले टाइम दें, ताकि अगर 11 बजे टाइम देना है तो मैं 12 बजे आ जाऊं। इतनी देर लोगों को इंतजार ना करवाएं। अच्छा दरगई, पहले तो आपका बल्दियाती इलेक्शन हो रहा है। इंशाअल्लाह मुझे पूरी तरह उम्मीद है कि दरगई के बाशऊर नौजवान और बुजुर्ग उस जमात के साथ अब चलेंगे जो पाकिस्तान के साथ खड़ी है, जो इस मुल्क की एक आजाद फॉरेन पॉलिसी के साथ खड़ी है, और जो चोरों के साथ के खिलाफ खड़ी है। इंशाअल्लाह वो चलेंगे, मुझे पूरा यकीन है। लेकिन आज जो अहम आज मैं बात करने आया हूं, और आपने बड़ी गौर से आज मेरी बात सुननी है, क्योंकि कभी कभी कौमों की जिंदगी में फैसला कुन वक्त आता है जब कौम के सामने 2 रास्ते आ जाते हैं। मेरे पाकिस्तान के नौजवानों, हम नमाज में सिर्फ एक चीज मांगते हैं। नौजवानों, हम अजान में सिर्फ अल्लाह से एक चीज मांगते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी हैं, उनके रास्ते पे ना लगा जो अपने तबाही के रास्ते पे चले गए। हमारे सामने भी अब 2 रास्ते आ गए हैं। एक तरफ पाकिस्तान के बड़े बड़े नामवर डाकू, वो सब इकट्ठे हो गए हैं। और दूसरी तरफ
दूसरी तरफ वो लोग हैं जिन्होंने 25 साल इन डाकुओं के खिलाफ जद्दोजहद की है। मुल्क पे फैसला कुन वक्त आ गया। इन डाकुओं ने जमा होके, इकट्ठे होके, चोरी का पैसा जमा करके हमारे एमएनएज उनके ज़मीर की कीमत लगा दी है। उनको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। उनको मेरे दरगई के नौजवानों, 1 मिनट सुन ले मेरी बात। लोटे में एक लोटे में, फिर से सुन ले, एक होता है लोटा और एक होता है ज़मीर फरोश जो अपना ज़मीर बेचता है। इनमें फर्क होता है। जो लोटा होता है ना, वो जिधर इख्तिदार होता है उधर उसका मुंह चला जाता है। लेकिन जो ज़मीर फरोश होता है वो पैसे लेके अपना सौदा करता है, अपने मुल्क का सौदा करता है, अपनी जमहूरियत का सौदा करता है, अपने दीन का सौदा करता है। और उसका दीन जो भी दीन हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो हिंदू हो, कोई भी अल्लाह का दीन आपको इजाजत नहीं देता अपने ज़मीर को बेचने के लिए। सो ये जो हो रहे हैं इस वक्त, ये लोटे नहीं हो रहे, ये अपने ज़मीर के सौदे कर रहे हैं सारी कौम के सामने। हमारे मुल्क की अदलिया भी देख रही है, हमारे मुल्क की इलेक्शन कमीशन भी देख रही है, और जो हमारे मुल्क का नौजवान है वो भी देख रहा है। आजकल दरगाह के नौजवानों, आजकल सोशल मीडिया का जमाना है। आजकल बच्चों के अंदर वो शऊर है जो हमारे बड़े बड़े बुजुर्गों में नहीं होता था। आपके मोबाइल फोन के ऊपर वो चीजें अब आपको, वो नॉलेज, वो इंफॉर्मेशन जो आज आपको मिलता है, वो इंसानी तारीख में कभी बच्चों को भी नहीं मिलता था। तो आज सारी कौम के सामने ये सौदा हो रहा है, ज़मीरों का सौदा हो रहा है, और इसको जमहूरियत का नाम दिया जा रहा है। दरगाह के मेरे नौजवानों और जो भी पाकिस्तान में मेरा यूथ जो इस मुल्क का मुस्तकबिल है वो देख रहा है, मैंने अपनी जिंदगी की 20-25 गर्मियां बरतानिया में गुजारी। जब मैं क्रिकेट खेलता था, पढ़ता था, हमने बरतानिया से ये निजाम लिया है जमहूरियत का। मैंने नौजवानों अपनी सारी 20-25 साल में कभी सुना ही नहीं कि वहां का कोई मेंबर पार्लियामेंट अपने ज़मीर का सौदा करे। वो मुसलमान नहीं है, लेकिन उनकी अखलाकी कदरें, उनकी मोरालिटी, उनकी अखलाकियात वो इतनी ऊपर है उनके सियासी लोगों में कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता अपने आप को बेचने के लिए। कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि अपने मुल्क को बेचे, अपनी जमहूरियत को बेचे, क्योंकि वहां उनको पता है कि कोई जगह नहीं मिलेगी माशरे में, उनको उनकी सियासत खत्म हो जाएगी। तो आज मैं सारी अपनी कौम को कहता हूं कि ये वो टाइम आ गया है कि आप फैसला करें अब किधर खड़े हैं। कुरान की आयत है, दरगाह के नौजवानों, अल्लाह ने कुरान में हमें कहा है अमर बिन मारूफ व नही अनिल मुनकर। क्या मतलब है इसका? क्या मतलब है?
मतलब नहीं तो अभी आपको सबको मतलब पता चल जाएगा। इसका मतलब है कि अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि अच्छाई के साथ खड़े हो और बुराई के खिलाफ खड़े हो। अल्लाह ने हमें ये नहीं कहा कि तुम न्यूट्रल रह जाओ, ना इधर ना उधर। अल्लाह ने हुक्म दिया है, अगर आपने अपने माशरे को बचाना है और ऊपर अजीम मुल्क बनाना है तो आपने बदी के खिलाफ खड़े होना है, जहाद लड़नी है। जब खुलेआम सिंध हाउस के अंदर बंद करके MNAs को सिंध की पुलिस लाके पहरा दे और बोरियां पैसे की आए और जमहूरियत का जनाजा निकाला जाए तो सारी कौम के ऊपर लाजिम हो जाता है कि वो खड़े हों सच और हक और अच्छाई के साथ, और इस किस्म की सौदाबाजी के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करें। ये अल्लाह का हुक्म है, ये कुरान की आयत है। और जो मुल्कों की मैं नाम ले रहा हूं, जो मुसलमान भी नहीं, नौजवानों, उन मुल्कों के अंदर उनकी अक्सरियत अच्छाई के साथ खड़ी होती है। किसी की जुर्रत नहीं है किसी सियासतदान की कि वो अपने ज़मीर का सौदा करे। तो मैं सबसे पहले, अब नौजवानों आप ये मेरी जरा बात सुननी है, मैं आज सबसे पहले नून लीग के लोगों से बात कर रहा हूं। नून लीग वालों, तुमने तो आसिफ जरदारी को 2 दफा जेल में डाला है चोरी पे। तुमने तो अपने दौर पे उसके ऊपर करप्शन के अरबों रुपए के जाली अकाउंट्स, फेक अकाउंट्स के केस बनाए हैं। और पीपल्स पार्टी वालों, आपने तो सारे नवाज शरीफ के ऊपर केस बनाए हुए चोरी के। हुदैबा पेपर मिल का केस तो आपने बनाया उसके ऊपर। आपने, आपके जमाने में जब ये 2008 से 2018 तक जब जो 2 चोरों की हुकूमत थी तो आपने तो एक दूसरे के ऊपर केसेस बनाए थे। तब तो ये चोर थे। और शहबाज शरीफ, आपने जब पेट फाड़ के जरदारी का पैसा निकालना था तो वो चोरी का पैसा था ना। और फिर फजल रहमान, जरा मुझे आप बात जवाब दें, कि फजल रहमान, आपको डीजल का खिताब तो नून लीग ने दिया था। उनके एक रंगबाज, उसको मैं कहता हूं, बड़ा करप्ट आदमी है, बड़ी बड़ी बढ़के मारता है, उसने आपको डीजल इसलिए कहा था कि उसने कहा आपने पीपल्स पार्टी की हुकूमत से डीजल के परमिट लेके बेचे थे। और आपके ऊपर जो ये शोहदा की जमीन पे आपने कब्जा किया, नैब का केस, वो तो नून लीग के दौर में आपका बना था। तो सवाल दरगई के नौजवानों, आज अब मैं सबको गवाह बना के इनसे सवाल पूछता हूं कि क्या, सुने जरा ये सवाल, और पाकिस्तान की कौम जो देख रही है, कि क्या चोरी सिर्फ इसलिए बुरी है जब आपका मुखालिफ करता है, लेकिन जब वो आपके साथ मिल जाता है तो चोरी बुरी चीज नहीं है? इसका मतलब, अब मैं आप सबको जो अगली बात कहता हूं, इन तीनों जमातों को, ये 3 स्टूजेस को, अभी मैं बताऊंगा 3 स्टूजेस मैं इनको क्यों कहता हूं। मैं इनको, ये अगला मेरा सवाल है कि देखें, माँ बाप का जो दर्जा है वो हमारे दीन में, इस्लाम में बड़ा मुकद्दस है। नौजवानों, हमारा दीन कहता है
मां बाप की इज्जत करो। ये क्यों कहता है? इसके पीछे फलसफा है। वो क्या फलसफा है? फलसफा ये है कि जितने भी आपके मां बाप गुनाहगार हों, लेकिन वो हमेशा ये चाहते हैं कि मेरे बच्चे वो गलत काम ना किए जो मैंने किए हैं। मां बाप का प्यार बेलौस होता है। मां बाप हमेशा चाहते हैं कि जो भी मैंने जिंदगी में गलतियां की वो मेरे बच्चे ना करें, इसलिए मुकद्दस है। तो नौजवानों, मैं अब इन तीनों जमातों के मां बाप से पूछ रहा हूं जो इन पार्टियों में है, मुझे बताएं, जब आपके बच्चे आपसे पूछेंगे कि जनाब आप तो कहते थे कि जरदारी चोर है, तो वो कहता था शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ चोर है, और फजल रहमान को डीजल कहते थे, तो आप क्या जवाब देते हैं अपने बच्चों को? आपको मैं सबको आज ये कहना चाहता हूं कि इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। ये इस मुल्क से वो करने जा रहे हैं। नौजवानों सुनो मेरी बात, ये मुल्क से वो करने जा रहे हैं जो दुश्मन भी नहीं करता। एक मुल्क के ऊपर आप बमबारी करें, दहशतगर्दी की जंग लड़ें, जंग भी हार जाएं, वो माशरा फिर भी खड़ा हो जाता है। जापान के ऊपर 2 एटम बम गिरे थे दूसरी जंग अजीम में, वो फिर खड़ा हो गया। माशरे कभी भी जंग हारने से खत्म नहीं हुआ आज तक, लेकिन माशरे को अगर आपने तबाह करना है, उसकी अखलाकियात तबाह कर दो, उनको अच्छे बुरे की तमीज खत्म कर दो। इसलिए ये आयत है अमर बिल मारूफ। इसलिए अल्लाह ने हमें हुक्म किया है कि अच्छाई के साथ खड़ी हो और सब बुराई के खिलाफ जिहाद करो। आपकी बेहतरी के लिए, माशरे की बेहतरी के लिए, माशरे को जिंदा रखने के लिए। ये जो लोगों के चोर, लोगों के चोरी के पैसे से जमीर के सौदे कर रहे हैं, ये हमारे माशरे में, मैं फिर से कहता हूं, ये वो करने जा रहे हैं इस मुल्क के साथ जो कोई दुश्मन भी नहीं कर सकता। इस मुल्क की इखलाकियात तबाह करने जा रहे हैं कि वो लोग जो पब्लिक के नुमाइंदे हैं, एमएनए जो होता है वो पब्लिक से वोट लेके आता है, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव कहता है, पब्लिक के मफादात की हिफाजत करने आता है, तो जब वो जाके अपने जमीर को बेचता है, तो वो तो उसके बाद आप कैसे रोकेंगे किसी को चोरी करने से? वो कहेंगे जी लीडर तो सारे चोरी कर रहे हैं और हमें कह रहे हैं सीधे रास्ते पे चलो। कौम की जब अखलाकियात खत्म होती है, कौम मेहनत करना छोड़ देती है। क्यों कोई मेहनत करे जब चोरी में पैसा है? मैं अब आज दरगई आपके सामने अपने जो एमएनएज जिनको ये करोड़ों रुपए दे के, रिश्वत दे के खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, मैं अब उनसे मुखातिब हूं। देखो, मेरे जो गलती कर बैठे एमएनएज, देखे एक पार्टी का सरबरा आपकी बाप की तरह होता है। मैं आपकी भलाई के लिए अब बातें कर रहा हूं। मेरी बड़ी गौर से बात सुनो। देखें, ये वो दिन चले गए छांगा मांगा के, जब इन्होंने भेड़ बकरियों की तरह एमपीज नून लीग ने छांगा मांगा रेस्ट हाउस में और पीपल्स पार्टी ने मरी। वो दिन चले गए हैं। तब तो आप दोनों करप्ट थे, तो लोगों, तब तो आपने अभी करप्शन में इतना नाम नहीं कमाया था, तो लोगों ने तो ये समझा कि जंग चल रही है। ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान है जिसमें लोगों में शऊर आ चुका है। सोशल मीडिया का जमाना, मैं फिर से बता रहा हूं, आपके बच्चे बच्चे को आपके नाम पता चल गए हैं।
آپ کو سب کو پتا چل گیا کہ آپ نے اگر پارٹی کو چھوڑا تو صرف اور صرف آپ پیسے لے کے چھوڑیں گے. آپ جتنا مرضی کہیں گے جی میری ضمیر جاگ گیا ہے اور میں نے فیصلہ کیا ان چوروں کے ساتھ ملنے کا, لوگ آپ کی بات نہیں مانیں گے. آپ جتنا بھی کہیں گے جی عمران خان بڑا برا آدمی ہے, ہوگا بڑا برا, لیکن لوگ آپ کی بات نہیں مانیں گے. لوگ سب سمجھیں گے کہ اب آپ نے اپنے آپ کو بیچا ہے. درگاہی کے لوگوں, نوجوانوں, آپ مجھے یہ بتائیں ہاتھ کھڑا کر کے, ابھی نہیں میں بتاؤں گا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ یہ سب سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اگر ہمارا کوئی بھی آدمی ان کے لیے ووٹ ڈالے گا, یہ صرف اور صرف ان سے پیسے لے کے اپنا ضمیر بیچ کے ووٹ ڈالے گا؟ اگر آپ سمجھتے ہیں تو ہاتھ کھڑا کر دیں. یہ ذرا ایک منٹ پھر سے ہاتھ, ذرا کیمرہ دکھانا کہ یہ لوگ, یہ سارا پاکستان یہی سمجھے گا. سارے پاکستان میں میرے ایم این ایز, میری سن لیں میری بات آج, سارے پاکستان یہ سمجھتا ہے, آپ جو مرضی ان کو کہہ لیں, سارا پاکستان یہ سمجھے گا کہ آپ نے اپنا ضمیر بیچا ہے. اور یہ جو سوشل میڈیا ہے ہمیشہ کے لیے آپ کے نام کے ساتھ لگ جائے گا کہ آپ ضمیر فروش ہیں. آپ کے لیے شادیوں میں جانا مشکل ہو جائے گا, آپ کے بچوں سے لوگ شادیاں نہیں کریں گے. اسکول کے اندر آپ کے بچوں سے برا بھلا کا مذاق کریں گے, برا بھلا کہیں گے. آپ ہمیشہ کے لیے آپ اپنا مستقبل یہ پیسے لے کے تباہ کر دیں گے. آپ کی زندگی میں ذلت ہوگی. لوگ باشعور ہیں آپ, یہ چھانگا مانگا کے دن چلے گئے ہیں. لوگوں نے آپ کو معاف نہیں کرنا, کیونکہ لوگ یہ جو 3 اسٹوجز ہیں ان کی شکلیں جانتے ہیں 35 سالوں سے. یہ 35 سالوں سے چوری کر رہے ہیں. ان تینوں نیب کے اندر اربوں روپے کے کرپشن کے کیسز ہیں. آپ جو مرضی کر دیں, الٹا لٹک جائیں, لوگوں نے کہنا ہے کہ یہ اپنے ضمیر بیچ کے گئے ہیں وہاں. کیوں؟ مجھے بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں. آپ بتائیں, ہاتھ کھڑے کر کے بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں. ساری قوم آج یہ سمجھتی ہے, ساری قوم کے اوپر سے پردہ اٹھ چکا ہے, کسی کو آپ پاگل نہیں بنا سکتے. تو اس لیے میرے جو ایم این ایز غلطی کر بیٹھے ہیں, آج میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ میں آپ کو معاف کر دوں گا, واپس آ جائیں. صاف چلی شفاف چلی تحریکیں صاف چلی ایک دوسرے کا تھامو. ہم سب سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. اللہ رحمان اور رحیم ہے, معاف کرنے والا ہے. میں کیا چاہیے ہوں, میں تو جس طرح کا باپ کی طرح ہوں. باپ اپنے بچوں کی غلطیاں معاف کر دیتا ہے. لیکن پھر سے آخری میں بات کہوں گا, خدا کے واسطے, اپنے بچوں کے مستقبل کے واسطے یہ غلطی نہ کرنا, یہ غلطی نہ کرنا. مجھے لوگوں نے کہا کہ عمران خان, یہ سنیں, مجھے لوگوں نے کہا, انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں وہ تو ان کے پاس سندھ کی حکومت ہے, وہ تو سندھ کی حکومت کا پیسہ استعمال کر رہے ہیں, تو آپ کے پاس تو پنجاب, پختونخوا, آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہے. آپ کے پاس تو بہت زیادہ پیسہ ہے, آپ ان کو خرید کے واپس لے آئیں. میں نے اپنے لوگوں کو کہا جنہوں نے مجھے یہ تجویز دی, میں نے کہا سب سے پہلے میں اللہ کو جواب دوں, مجھے اپنی آخرت کی فکر ہے. عوام کا پیسہ چوری کر کے, یعنی
عوام کا پیسہ جو ہوتا ہے نا، گورنمنٹ کا پیسہ ہوتا ہے آپ کا پیسہ. یہ ایسے ہی ہے کہ میں پختونخوا کے لوگوں کا پیسہ استعمال کر کے اور اپنی گورنمنٹ بچاؤں. اگر میں نے لوگوں کا پیسہ چوری کر کے اپنی گورنمنٹ بچانی ہے، اس سے بہتر ہے کہ میری گورنمنٹ چلی جائے. اگر میں نے اپنے ضمیر کا سودا کر کے رشوت دینی ہے ایم این ایز کو، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی حکومت کو. اور یہ درگئی ذرا یہ سنیں، وہ کون ہے؟ اچھا یہ مجھے بتائے وہ کون ہے جو سوٹ پہن کے ٹائی لگا کے وہ بڑی بڑی ٹوپی پہن کے پھرتا ہے پاکستان میں؟ وہ کون ہے؟ یہ وہ ہے؟ نہیں، یہ ڈیزل نہیں ہے. یہ وہ آدمی ہے. سنیں ذرا، یہ اس نے مجھے تجویز دی ہے. سنیں ذرا، اس بے شرم نے مجھے تجویز دی ہے کہ عمران خان آپ کو ایبسولوٹلی ناٹ نہیں کہنا چاہیے تھا. اس کے بیٹے نے بھی یہ تجویز دی ہے. اور پھر اس نے کہا ہے، درگئی میں نوجوانوں بے شرمی کی انتہا دیکھو. کہتا ہے کہ یورپین یونین کے ایمبیسڈرز نے ان کی آپ کو تنقید بھی کرنی چاہیے تھی. ذرا شہباز شریف اور آپ کے بیٹے اور وہ جو ادھر بیٹھا ہوا ہے ڈرپوک جھوٹا مجرم، ڈرپوک اور جھوٹا اور اربوں روپے کی پراپرٹیز میں باہر بیٹھا ہوا ہے، ذرا سن لو میری بات. مجھے یہ بتاؤ کہ میں نے ایبسولوٹلی ناٹ کس بات پہ کیا تھا؟ انہوں نے میرے سے پوچھا تھا کہ کیا پاکستان امریکہ کو بیس دے گا افغانستان کے اندر اگر انتشار ہو تو یہاں سے بیس استعمال کرے افغانستان کے خلاف. یہ اس سے میرے سے پوچھا تھا. میں آپ سب کو نوجوانوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں جب 25 سال پہلے پولیٹکس میں آیا تھا تو میری پارٹی کا نصب العین تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تیری عبادت کرتا ہوں، تیرے سے مدد مانگتا ہوں. میں نے جب سے پہلے دن سے میں نے کیا کہا تھا کہ نہ میں کبھی کسی کے سامنے جھکاؤں، نہ اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے دوں گا. جو ہم نے امریکہ کی جنگ میں شرکت کی، جو نوجوانوں پاکستان نے امریکہ کی جنگ میں شرکت کی، 80,000 ہمارے لوگوں کی جانیں گئیں، ہمارا قبائلی علاقہ تباہ ہو گیا، 35 لاکھ لوگوں نے نقل مکانی کی وہاں سے جب ہم نے ان کی جنگ میں شرکت کی. 100 ارب ڈالر سے زیادہ ملک کو نقصان ہوا. تو میں چھوٹے میاں شہباز آپ سے میں سوال پوچھتا ہوں کہ کیا ملا اس سے ہمیں؟ جو آپ کا یہ کہنے کا مطلب کہ پھر سے ہم ان کی جنگ میں شامل ہو جائیں. میں واضح کرتا ہوں، میں نے امریکہ کو بار بار کہا امن میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، جنگ میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں. جو شہباز شریف نے یورپین یونین کی بات کی، ایمبیسڈرز کی، ذرا غور سے سن لیں. یورپین یونین کے ایمبیسڈرز نے پروٹوکول توڑتے ہوئے کسی ایمبیسڈر کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ ملک کی فورن پالیسی پہ پبلک میں بات کرے. کسی کو نہیں پہنچتا. ان ایمبیسڈرز نے پروٹوکول کے خلاف پاکستان کو کہا کہ آپ روس کے خلاف بیان دیں. میں نے ان سے صحیح پوچھا کہ کیا آپ ہندوستان کو یہ کہیں گے؟ ان کی جان جاتی ہے ہندوستان کو کہتے ہوئے، اور ہم کوئی ان کے غلام ہیں کہ ہمیں کہیں جناب آپ ان کے خلاف سٹیٹمنٹ دیں. انہوں نے پروٹوکول کے خلاف بات کی تو شہباز شریف اور اس کا بیٹا کہتا درگئی کہتا کہ عمران خان نے بڑی غلط کام کیا کہ اس نے گوروں کے سامنے یہ بات کہہ دی. شہباز شریف
آپ کی جو سب سے بڑی خاصیت وہ پتہ کیا ہے؟ کیا ہے اس کی؟ یہ بوٹ پالش بڑے اچھی طرح کرتا ہے. یہ جب بھی کوئی بوٹ دیکھتا ہے پالش کرنا شروع کر دیتا ہے. اور یہ جب کوئی گورا دیکھتا ہے سوٹ پہن کے انگریزی بولتا ہوا فٹافٹ اس کے بھی جوتے پالش کرنے شروع کر دیتا ہے. تو شہباز شریف، میں ایک آزاد انسان ہوں. میں نے جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا تھا تو میں نے دعویٰ کیا تھا کہ اللہ تیرے سوا کوئی خدا کے سامنے کوئی خدا نہیں ہے، کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم کسی سے جنگ لڑ رہے ہیں. ہم ایک آزاد ملک چاہتے ہیں. میرے ملک کی فورن پالیسی میرے لوگوں کی بہتری میں ہو. بہت خوبصورت اور بہت زبردست باتیں کی ہیں خان صاحب نے، اور انشاءاللہ تمام پاکستانیوں کی دعائیں خان صاحب کے ساتھ ہیں. دشمن جتنی مرضی کوشش کر لیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. آپ کے لیے جتنی مرضی مشکلات ڈال لیں لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سرخرو کریں گے انشاءاللہ. تو کیسا لگا آپ کو یہ خان صاحب کا خصوصی خطاب؟ دشمنوں کو بھی واضح پیغام دے دیا ہے، اور جتنے بھی باغی اراکین تھے پی ٹی آئی کے ان کو بھی عام معافی کا اعلان کر دیا ہے انہوں نے. یہ ہوتا ہے سچا اور محب وطن لیڈر. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں عمران خان صاحب. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں گے اور آپ پاکستان کو مزید جو ہے دنیا میں سرخرو کریں گے اور پاکستان کا نام بنے گا، اور انشاءاللہ آپ کی زیر نگرانی پاکستان امت مسلمہ کو لیڈ کرے گا. کیسا لگا یہ ویڈیو آپ کو؟ امید ہے پسند آیا ہوگا. انتظار کیجیے گا نئے ویڈیو کا. آپ سب کو شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اردو ٹی وی 22 کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا اور سب کو بتائیے گا. شکریہ.